रसूल सलाम अलैका। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बना वला तहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिह वाफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना अंत मौलाना फ़ंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज इस दुआ के साथ इब्तिदा करते हैं कि ए अल्लाह, हम पर इतना भी बोझ न डाल जिसकी हम में उठाने की ताकत नहीं। हमारे गुनाहों से दरगुज़र फरमा, हमें बख्श दे, हम पे रहम फरमा। तू ही हमारा बड़ा कारसाज है और हमें काफ़िरों की कौम पर गलबा अता फरमा। ये भी सच है कि अगर बुराई को बुराई ना समझा जाए तो एक दिन इंसान उस बुराई का शिकार हो जाता है, और बुराई पैदा करने वाले अवामिल की निशानदेही भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि उम्मत मुस्लिमा को बुराइयों से बचाया जा सके। अगर हम मगरबी माशरे को देखें तो मगरबी माशरा मादर पिदर आज़ाद माशरा है, जहाँ मादी सहूलतें दिन ब दिन उनकी बढ़ती चली जा रही हैं और उससे वो लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं। उसी के साथ साथ वो इंसानियत से हैवानियत की तरफ भी सफ़र करते चले जा रहे हैं, और उनके परागंदा किस्म के रस्म व रवाज की छाप हमारे माशरे में भी दिखाई दे रही है। हमारा इस्लामी माशरा भी उनके त्योहारों से मुतासिर हो रहा है, जो कि एक बहुत ही अफसोसनाक सूरत हाल है। हमारे नौजवान लड़के और लड़कियां मगरिब के इन त्योहारों को अपनाकर बड़ा फ़ख्र महसूस कर रहे हैं, जबकि देखा जाए तो मगरिब की तो चाल ही ये है। वो चाहते हैं कि मुसलमान नौजवानों के अंदर बेहयाई को पैदा करके उनके अंदर से हया और ईमान जैसी सिफ़ात को ख़त्म कर दिया जाए और उनको अपना ग़ुलाम बना लिया जाए, क्योंकि नौजवान जो है वो किसी भी माशरे के अंदर एक रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है। जब रीढ़ की हड्डी कमज़ोर हो जाती है तो वो माशरा ख़ुद अपनी मौत आप मर जाता है। हर साल ये मगरबी त्यौहार हम पर इस तरह मुसल्लत हो रहे हैं। उनमें से एक त्यौहार पूरे आलमी तौर पर मोहब्बत के नाम पर मनाया जाता है, जिसे वैलेंटाइन डे कहा जाता है। देखा जाए तो ये एक मगरबी तहज़ीब है जिसमें बेहयाई, फहाशी और यानी बदनिगाही, शराब खोरी जैसे गुनाह इसमें मौजूद है, और यही असरात हमारे नौजवानों के अंदर भी आ रहे हैं। जब भी वैलेंटाइन डे आता है हर साल, तो हर साल हमारे नौजवान इन्हीं गंदगियों का शिकार होकर अपने नामाए अमाल को भी स्याह करते हैं, और उसके साथ साथ ये पाकीज़ा इस्लामी माशरा भी परागंदा होता है। इस वक्त ज़रूरत है इस बात की कि तमाम उलमाए कराम, समझदार और संजीदा लोग इस बात का ख़याल करते हुए अपनी ज़िम्मेदारियों को निभाएं और हमारे नौजवानों के अंदर दीन इस्लाम जैसी पाकीज़ा रूह को पैदा करने की कोशिश करें। दीन इस्लाम में मोहब्बत, अखुवत और अमन जैसे खूबसूरत रिश्ते मौजूद हैं, लेकिन इन रिश्तों को इस सतही मोहब्बत के साथ बदल देना ये बहुत बड़ी बेवकूफ़ी है, बल्कि ये एक मोहब्बत का मजाक है और मोहब्बत के पाकीज़ा रिश्ते को बदनाम करने वाली बात है। मगरबी दुनिया ने तो इस मोहब्बत जैसे पाकीज़ा रिश्ते को अपनी नफसानी ख्वाहिशात पूरा करने के लिए बदनाम किया ही है, लेकिन इस वक्त ज़रूरत इस बात की है कि हम अपने माशरे को इस जुल्म और इस ज़्यादती से बचा सकें। ये यहूदी त्यौहार हमारे माशरे को दीमक की तरह चाट रहा है। कुरान पाक में इरशाद होता है कि तुम्हारे लिए पाक दामन औरतें उस वक्त तक हलाल हैं जब तुम उनका हक महर अदा करके उनको निकाह में महफूज ना कर लो। लेकिन हम अपने माशरे की सूरत हाल हर साल देखते हैं कि वैलेंटाइन डे के मौके पर बग़ैर निकाह के लड़के और लड़कियों का मेल मिलाप और आपस में रूमी तहज़ीब के मुताबिक सुर्ख फूल, चॉकलेट, सुर्ख गुब्बारा और मसनूई दिल देकर मोहब्बत का इजहार किया जाता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़यामत के दिन सारी गहरी दोस्तियाँ ख़त्म हो जाएंगी सिवाय मुत्तकी और परहेज़गार लोगों की मोहब्बत के। तो इससे अंदाज़ा होता है कि जब हशर का दिन होगा तो उस वक्त भी एक ही दोस्ती काम आएगी, और वो अल्लाह और उसके रसूल की दोस्ती होगी। अगर दुनिया में हम
محبت کرتے ہیں تو اللہ پاک نے ہمیں بڑے پاکیزہ رشتے عطا فرمائے ہیں. بہن بھائی کا رشتہ، میاں بیوی کا رشتہ، ماں باپ کا رشتہ، اور اس طرح سے انہی سے جڑے ہوئے اور بہت سارے رشتے. ان سے محبت کریں، اور سطحی محبتوں کے علاوہ اصل محبت ہم اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کریں. جو طاقت، جو قوت، جو ایمان اور جو روشنی اللہ اور اس کے رسول کی محبت انسان کو عطا کرتی ہے، وہ یہ سطحی محبتیں نہیں کرتی. اس شیطانی رسم نے بے حیائی کا طوفان بپا کر دیا ہے. ایک مغربی میگزین جو کہ ٹائم میگزین کے نام سے ہے، اس کے مطابق $17 بلین کا خرچہ اس تہوار پر خرچ کیا جاتا ہے. اور یہی طریقہ اب مسلمانوں نے بھی اپنا لیا ہے. جب بھی یہ دن آتا ہے تو اس دن دکانوں کے اندر ویلنٹائن ڈے کے نام پر کارڈز بنتے ہیں، پھول رکھے جاتے ہیں، ایک دوسرے کو تحفے تحائف دینے کے لیے پورے بازار سجائے جاتے ہیں، اور اپنی نسلوں کو موقع دیا جاتا ہے کہ وہ اس تہذیب کو اپنائیں، جو کہ ایک انتہائی افسوسناک صورتحال ہے. اور اس دن کئی طرح کے اخراجات ہو جاتے ہیں. ویسے تو اس حوالے سے بہت ساری روایات سننے کو ملتی ہیں. ان میں سے ایک روایت یہ بھی ہے کہ یہ ایک پرانی رومی تہذیب ہے، جس میں 14 فروری ویلنٹائن ڈے کے موقع پر ایک میلہ منعقد کیا جاتا تھا، اور اس میں رومی لڑکے اور لڑکیوں کو دعوت دی جاتی تھی، اور پرچیوں پر رومی لڑکیوں کے نام لکھ کر لکی ڈرا کے ذریعے ان لڑکیوں کو ان لڑکوں میں تقسیم کر دیا جاتا تھا، اور بعد ازاں ان کی شادی کروائی جاتی تھی. اگر ہم دین اسلام کی بات کریں تو دین اسلام اس قدر خوبصورت دین ہے کہ اس نے جو حدود و قیود رکھی ہیں، ان حدود و قیود کے اندر ہمارا تحفظ بھی ہے، ہماری پہچان بھی ہے، پاکیزگی بھی ہے. جب جب مسلم معاشرے نے اپنی روایات کو چھوڑ کر، دین اسلام کو چھوڑ کر مغرب کی روایات کو اپنایا تو وہ زوال پذیر ہوئے. اسی چیز کی طرف اشارہ کرتے ہوئے علامہ اقبال نے فرمایا کہ پیغام یہ دیتا ہے ہر شام کا سورج کہ مغرب کی طرف جاؤ گے تو ڈوب جاؤ گے. ہم دیکھتے ہیں کہ ہر ویلنٹائن ڈے گزر جانے کے بعد ایک ناکام عاشق اپنی محبوبہ کو اس کے شوہر کے ہاتھوں قتل کرواتا ہے، یا ایک شوہر اپنی بیوی کو اس کے محبوب کے ہاتھوں قتل کرواتا ہے، یا کوئی ناکام عاشق ریل کی گاڑی کے نیچے آ کے اپنی جان دے دیتا ہے. یہ وہ واقعات ہیں جو آئے روز ہم اپنے معاشرے میں دیکھتے اور سنتے رہتے ہیں. ہمارا تحفظ اسی میں ہے کہ ہم دین اسلام کی قدروں کو پروان چڑھائیں، دین اسلام کو سیکھیں، سمجھیں، اس پر عمل کریں. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ہے کہ ہر قوم کا ایک تہوار ہوتا ہے، اور ہمارا تہوار عید ہے. اللہ رب العزت نے ہمیں دین اسلام میں پورا سال بڑے خوبصورت تہوار عطا فرمائے، عیدوں کی صورت میں بھی عطا فرمائے. اور اگر ہم بات کریں ربیع الاول کی تو یہ اس قدر خوبصورت یادگار ہے جس دن نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے. اگر ہم اس پورے مہینوں کو خوشیوں کے ساتھ سیلیبریٹ کریں تو ہمارا ایمان بھی مضبوط ہوگا اور ہمیں تقویٰ بھی نصیب ہوگا. آج یہ وقت ہے کہ ہم اس بات کو سمجھ لیں کہ مغرب ہماری اسلامی قدریں ختم کر کے ایک یہودی ریاست کو قائم کرنا چاہتا ہے، اور بے حیائی کے نام پر ہمارے معاشرے کو زوال پذیر کرنا چاہتا ہے. ہماری اخلاقی قدروں کو ختم کر کے ہمیں اپنی موت آپ سلانا چاہتا ہے. اس وقت ہمیں جاگنے کی ضرورت ہے اور سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہم راہ راست پر آ جائیں اور دین اسلام کی عظیم قدروں کو اپنا لیں. ہم اللہ رب العزت سے دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ پاک ہمارے دلوں میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سچی اور پکی محبت عطا فرما، اور تمام بے راہ روی کا شکار نوجوانوں کو سیدھے راستے پر لا، اور ان کو تقویٰ کی دولت سے مالا مال کروا. اپنی تہوار کو پہچاننے اور ان کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما، اور اسلامی تعلیمات پر عمل پیرا ہو کر اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوشنودی حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما. وما علینا الا البلاغ المبین. اسلام کا پیغام دلیل اور تحقیق کے ساتھ جاننے کے لیے سب سے پہلے عائشہ ندیم کے YouTube چینل ردائے فاطمہ کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں.